इदारों की जानिब से इमरान खान साहब को -1 करने के लिए एक मर्तबा फिर से अकबर एस बाबर को जो है मंजर आम पर लाया गया है। इससे पहले जो इदारों की जानिब से तीर था इमरान खान साहब की जानिब, वो खाबर मानिका साहब थे, जिनकी हकीकत मैंने गुज़िश्ता व्लॉग में आप सबके सामने रखी। और अब अकबर एस बाबर साहब को मंजर आम पर लाकर ये कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आम इंतखाबात में जाने से रोका जा सके। अब जैसे तमाम इदारे बाइस्ड नजर आ रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर, और अदालतें खामोश हैं, अदालतें फैसला महफूज कर लेती हैं एक एक साल के लिए, मगर उसको सुनाया नहीं जाता। इंसाफ की फराहमी की खातिर नवाज शरीफ साहब को एयरपोर्ट पर ही वेरिफिकेशन फराहम कर दी जाती है, और नवाज शरीफ साहब को 2 दिन कबल पाकिस्तान आने से जमानतें फराहम कर दी जाती हैं। मगर दूसरी जानिब पाकिस्तान में मकबूल तरीन लीडर इमरान खान साहब को -1 करने की तैयारियां की जा रही हैं। फैसलों को महफूज किया जाता है और फैसलों को एक एक साल के लिए अदालतों की जानिब से डिले किया जाता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आज फैसला आया है, उस हवाले से आप सबके सामने हकायक रखूंगा। इसके साथ साथ चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये सारी सूरत हाल, ये सारा सियासी माहौल देखते हुए जो को चेयरमैन बैरिस्टर गोहर अली खान हैं, उनको प्लान ए से वाकिफ कर दिया है और प्लान ए से आगाही दे दी है कि इस प्लान के तहत अकबर एस बाबर के खिलाफ जो है वो लड़ा जाएगा। अब इलेक्शन कमीशन जो है बैरिस्टर गोहर अली खान साहब की इंट्रा पार्टी इलेक्शंस पर फैसला जो है वो चंद ही दिनों में सुना देगा, मगर 7 नहीं 8 नहीं 9 एप्लीकेशंस जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामालूम अफराद की जानिब से जमा करवाई गई हैं कि ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है जमहूरियत के ऐन मुताबिक नहीं थे। ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो बंद कमरे में करवाए गए, और इलेक्शन कमीशन इन इंट्रा पार्टी इलेक्शन को दोबारा से करवाने का हुक्म दे। सबसे पहले नाज़रीन जिक्र करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक फैसला आज जारी किया है और वो मुज़ाहिका खेज फैसला है। जरा मुलाजा फरमाइए कि इमरान खान साहब की नाअहली का केस है। 1 साल कबल इमरान खान साहब को इलेक्शन कमीशन की जानिब से मियां वाली की सीट से डी सीट किया गया, उसको चैलेंज किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 1 साल कबल, और वो 1 साल से फैसला अदालत ने महफूज करके अपने कमरे में सजा कर रखा हुआ है। और उस पर इमरान खान साहब ने दरखास्त दायर की कि अगर आप फैसला नहीं देना चाहते तो हमें इस केस को दूसरी अदालत में मुंतकिल करने की इजाजत दी जाए। अब उस पर फिल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया और कहा कि इस दरखास्त को मुस्तरद किया जाता है। ये इंसाफ का निज़ाम है पाकिस्तान में। मेरा मकसद ये था कि अदालतों का जो बायस्ड रवैया है PMLN और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर वो आप सबके सामने रखा जाए। उसके बाद नाजरीन, अकबर एस बाबर अचानक से मंजर आम पर नजर आ रहे हैं और इनकी हैसियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में क्या है वो मैं आप सबको बताता चलूं। सबसे पहले तो ये तय कर लें कि अवाम के शायद दिलों में हो कि अकबर एस बाबर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। 2012 में अकबर एस बाबर को इमरान खान की जानिब से पार्टी से निकाल दिया गया था, और 2014 में अकबर एस बाबर ने इंतकामी सूरत हाल में इमरान खान साहब पर फॉरेन फंडिंग का केस किया, जिसकी आगे समातें चलती रही और उसका फैसला भी सुनाया गया। और अचानक से अब 2023 में 11 साल बाद अकबर एस बाबर मंजर आम पर आते हैं और कहते हैं कि जनाब मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हूं, और ये जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाए गए हैं ये मुज़ाहिका खेज हैं, इनको बंद कमरों में करवाया गया। मैं समझता हूं कि मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केयर टेकर चेयरमैन मुंतखब होना चाहिए। अब नाजरीन ये सारी सूरत हाल है, आप मुलाहिजा फरमाइए कि कैसे तीर पर तीर फेंका जा रहा है -1 की खातिर। -1 के फॉर्मूले को अपनाने के लिए PDM जमातों के 16 माह और निगरान हुकूमत के ये 5-6 माह मिला लीजिए, तो अभी तक कोई एक ऐसा फैसला या कोई एक ऐसा केस जो है वो सामने नहीं आया जिससे इमरान खान साहब की बेईमानी साबित हो पाई हो। ये सियासी बयानी नाजरीन दूसरी जमातों के एक तरफ, और ये सियासी पार्टी के नैरेटिव्स होते हैं।
کہ وہ سامنے مخالف پارٹی کے خلاف کوئی بیان جاری کر سکے، مگر عدالتوں سے، اداروں سے اب تک کوئی ایسا ٹھوس کیس سامنے نہیں آیا جس پر عمران خان صاحب پر بے ایمانی کا اور پاکستان سے بے وفائی، دغا بازی کا ثبوت مل سکا ہو۔ عمران خان صاحب کو جبرن عدالتوں نے جیلوں میں بند کیا ہوا ہے، اور وہ جو سائفر کیس ہے وہ تو کیس ہی نہیں ہے، جو کہ میں نے گزشتہ ویڈیو میں اس کی بھی حقیقت آپ سب کے سامنے رکھی تھی۔ تو اکبر ایس بابر ناظرین عمران خان صاحب پر ایک اور وار ہے خاور مانیکا صاحب کے بعد، اور چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے انٹرا پارٹی الیکشنز کو روکا جا سکے، اور عمران خان صاحب پر جو بلے کے نشان کو لے کر تلوار لٹک رہی ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے، اس کو عمران خان صاحب پر کسی طریقے سے گرایا جا سکے، پاکستان تحریک معذرت چاہتا ہوں تحریک انصاف کو کسی طریقے سے عام انتخابات سے ہٹایا جا سکے۔ یہ ساری صورتحال ہے ناظرین۔ اس ساری سیاسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے عمران خان صاحب نے بیرسٹر گوہر کو جیل میں طلب کیا، اور ساری سیاسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے اپنے پلان سے آگاہ کر دیا ہے، اور اب آنے والے دنوں میں کافی زیادہ کنونشنز آپ سب کو دیکھنے کو ملیں گی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے۔ عدالت نے بھی دو ٹوک کہہ دیا ہے کہ جو نیوز چینلز ہیں وہ ان کو کوریج فراہم کریں، ہر انسان کا بنیادی حق ہے، تو نیوز چینلز کس بیس پر پاکستان تحریک انصاف کو کوریج فراہم نہیں کر رہی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نگران حکومت اور جو پی ڈی ایم جماعتیں ہیں وہ یہ سارا کارنامہ کر کے گئی ہیں۔ تو آخر میں جو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر علی خان ہیں، ان کو اس چیز سے بھی آگاہ کیا گیا ہے کہ وکلا ہی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے حلقوں میں کھڑے ہوں گے اور وہی الیکشنز لڑیں گے۔ اب یہ کتنا مثبت ہے یہ تو آنے والے انتخابات میں پتہ چلے گا، مگر میرا تجزیہ اس پر ناظرین یہ ہے کہ ووٹ عمران خان صاحب کے نام پر پڑنا ہے۔ اگر سیالکوٹ سے عثمان ڈار صاحب سلیکٹ ہوئے یا کسی اور شہر سے کوئی بھی رکن 2017 میں الیکٹ ہوا تو وہ عمران خان صاحب کے نام پر الیکٹ ہوا تھا۔ اسی طرح سے عمران خان صاحب نے وکلا کو کھڑا کرنے کی جو ہے وہ پلان چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر علی خان صاحب کو دے دیا ہے، اور یہ اس لیے اتنا مثبت ثابت ہوگا کہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے وہ اب وکلا پر جو کیسز آئے روز کیے جاتے ہیں، کوئی بوگس مقدمے میں سیاسی رہنما کے پاکستان تحریک انصاف کو اٹھا کر جیل میں بند کر دیا جاتا ہے، اور اب اکبر ایس بابر صاحب کو بھی سامنے لایا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کسی طریقے سے ختم کیا جا سکے، مگر میں نے آپ سب کو بتا دیا کہ ان کی رکنیت ہی 2012 میں ختم کر دی گئی تھی۔ اب الیکشن کمیشن دیکھتے ہیں کہ کتنا نان بائسڈ ہو کر اپنا فیصلہ دیتا ہے۔ ناظرین یہ تمام حقائق تھے، ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔